अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं माजिद चौधरी। वॉइस ऑफ द डे में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जो पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुए हैं हालिया 2024 की बात कर रहे हैं हम। ख़ास तौर पे तमाम सियासी जमातें जो है ना वो सरगर्म है, जिसमें दो बड़ी जो है जमातें हैं, जिसमें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी। मुस्लिम लीग नून जो इसने 70 प्लस जो है ना इसमें सीटें हासिल की हैं कौमी असम्बली की, और इसी के साथ जो पीपल्स पार्टी है उसने 54 के लगभग जो मौजूदा नतायज हैं उसके मुताबिक अभी तक सीटें हासिल कर ली हैं। तो 265 में से 255 जो है वो अनाउंसमेंट हो सकी है। इस वक्त जो मौजूदा जितने भी इनके उम्मीदवार थे उनके रिज़ल्ट अनाउंस हो चुके हैं और 10 के अभी तक पेंडिंग है। और इसी के साथ साथ जो इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थे, जो आज़ाद उम्मीदवार थे, जो जिनकी जो है वो इस वक्त पूरी पाकिस्तान के अंदर देखा जाए तमाम सियासी जमातें उनकी तरफ नज़र गाड़े हुए हैं, वो किस जमात के साथ इलाक़ करते हैं। जिस जमात के साथ वो इलाक़ करेंगे डेफिनेटली उसी जमात की हुकूमत बनेगी। ख़ास तौर पे ये वो आज़ाद उम्मीदवार हैं जो किसी एक सियासी पार्टी जिससे उसका इंतखाबी निशान वापस ले लिया गया और वो उनका क़ैद इस वक्त अडयाला जेल की सलाखों के पीछे बंद है। लेकिन तमाम तर जितनी मशीनरी इस्तेमाल की गई, इंतखाबी निशान वापस ले लिया गया, उसके अलावा और जो कोर्ट के डिसीजन है वो भी हमारे सामने है, उनको सज़ाएं सुना दी गई। लेकिन आवाम की जो अदालत है, एक अदालत आवाम की है, आवाम की अदालत से वो फ़ैसला आता है कि जो एक तारीख़ी फ़ैसला है, आवाम ने अपना फ़ैसला सुना दिया वोट की सूरत में, वोट का जो अख्तियार है वो इस्तेमाल किया और तकरीबन अपने तमाम वोट उसी सियासी जमात के आज़ाद उम्मीदवारों के पलड़े में डाल दिए। अभी तक सवालिया निशान ये है, कहा जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा ऐसी सीटें कौमी असम्बली की ख़ास तौर पे मौजूद हैं कि जिसके अंदर बड़े पैमाने के पर नतायज में रद्दोबदल किया गया। लेकिन ये इल्ज़ामात तो लगते रहते हैं और तमाम जितनी भी इलेक्शन हुए हैं या सियासी जमातें वो एक दूसरे के ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात माजी में भी लगते रहे, अभी भी ये वो लग रहे हैं। लेकिन जो नतायज हैं वो देख के जितनी सियासी जमातें हैं वो भी इस वक्त परेशान हैं और बल्कि हैरान हैं, और तमाम इदारे भी हैरान हैं कि एक सियासी जमात जिसके ऊपर पाबंदी थी उसके आज़ाद उम्मीदवार इतनी बड़ी तादाद में सीटें हासिल कर ली हैं, लेकिन जो आवाम के मुंतखब जमातें थी, जो सियासी जमातें थी, जो समझा जा रहा था कि पाकिस्तान की मकबूल तरीन जमातें हैं, जिस तरह पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सर फहरस्त रखा गया था, बल्कि मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं नवाज शरीफ साहब, उन्होंने तो बाकायदा शेरवानी भी तैयार कर ली थी और यही कहा जा रहा था कि अच्छी सादा अक्सरियत के साथ वो प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे। लेकिन अब भी कुछ कहा नहीं जा सकता। पाकिस्तान की सियासत के अंदर वो तब्दीलियां होती रहती हैं कि जो नामुमकिन दिखाई देता है वैसे, यानी कि हर नामुमकिन को मुमकिन बनाया जा सकता है। पाकिस्तान में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। अभी भी हो सकता है कि प्राइम मिनिस्टर अगले जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ही हों। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा जो बुनियादी सवाल है जो आवाम ने उठा दिया, जो इदारों के ऊपर उठा दिया, वो ये है कि आवाम ने इन तमाम सियासी जमातों को आखिर रद्द क्यों कर दिया, इनको वोट क्यों नहीं डाला गया। तो इसमें सबसे जो मेरा ख्याल है कि जो हमारे इदारे हैं उनके ऊपर भी कुछ सवाल उठते हैं और उन्हें भी ये सोचना चाहिए कि आवाम की जो राय है वो उसका एहतराम बड़ा ज़रूरी है। ख़ास तौर पे पाकिस्तान में माजी में भी हमने देखा, अभी हालिया भी हम अगर देखते हैं तो पाकिस्तान के जो इंसाफ का निज़ाम है उसके ऊपर काफ़ी सवालात मौजूद हैं, और इसी के साथ साथ बाकी जो इलेक्शन होते हैं उसके ऊपर भी सवाल उठते रहते हैं। तो पाकिस्तान का जो निज़ाम है इसके अंदर खामियां मौजूद हैं, लेकिन दुनिया में कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं जिसके अंदर खामियां मौजूद ना हों, लेकिन पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा हैं, तो लिहाजा हमें नज़र भी ज़्यादा आती हैं। तो अब जब आवाम ने अपना फ़ैसला सुना दिया है, उन आज़ाद उम्मीदवारों को वोट देकर, वोट की सूरत में उनको वोट दिया, और उनसे बल्कि कुछ तो ये कहा जा रहा है कि उन्होंने ओथ लिया, जो आवाम है उन्होंने ओथ लिया कि आप जाके हमारे जो वोट है इसको बेचेंगे नहीं। अब ये देखें इसमें कितनी सदाकत है। अभी कुछ दिनों के अंदर ये सारी सूरत हाल बिल्कुल वाज़े नज़र आ जाएगी कि क्या होता है कि ये ऊँट किस करवट बैठता है। ख़ास तौर पे ये जो आज़ाद उम्मीदवार हैं ग़ालिबन यही इम्कान है कि जिस जमात के साथ वो जाएंगे हुकूमत उसी जमात की ही होगी। पाकिस्तान में अब जो मौजूदा सूरत हाल है, तमाम सियासी जमातें भी परेशान हैं
اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، جیسا کہ وقفے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے تمام سیاسی جماعتیں جو کہ اس وقت متحد ہوگی، اور انہوں نے جو اس وقت کے موجودہ پرائم منسٹر تھے عمران خان صاحب کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہٹا دیا، اور تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ایک مشترکہ اپنا پرائم منسٹر لے کے آئیں، اور جس طرح ہم نے سال 1.5 سال میں دیکھا کہ ملک کا جو پہیہ تھا وہ مفلوج ہو کے رہ گیا، اور جو پیٹرول کی قیمتیں وہ اوپر چلی گئیں، تمام بل بجلی کے اور لوگوں کی بڑی شکایات تھیں، لیکن ان شکایات کا ازالہ انہوں نے ووٹ کی صورت میں دیا، ان تمام سیاسی پارٹیوں کو تقریباً رد کر دیا۔ تو اب یہ ہے کہ اگر تمام سیاسی پارٹیاں یہی مل کے دوبارہ حکومت بناتی ہیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ حکومت کچھ عرصہ چلے، کوئی سال 1.5 سال نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ ان کے درمیان آپس میں کافی اختلافات ہیں۔ لیکن آزاد جو امیدوار ہے، اب یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ آزاد امیدوار جو اتنی بڑی تعداد میں ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں، ان کی کیا حکمت عملی ہوگی، اور وہ آنے والا جو آگے جو پاکستان کا سیٹ اپ ہے اس میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو اس میں میرا یہ خیال ہے کہ جو ہمارے ادارے ہیں انہیں بھی کوئی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، کوئی ایسی سپیس بنانی چاہیے جس میں تمام سیاسی پارٹیوں کو ایک مکمل آزادی حاصل ہو، اور وہ جو عوام کی رائے ہے، جو عوام کا مینڈیٹ ہے، اس کے اوپر وہ کام کر سکیں۔ تو ناظرین یہ ہم نے آپ کے سامنے صورتحال رکھی، اور خاص طور پہ جو اسلام آباد ہے، آنے والے وقت میں اسلام آباد کے اندر یہ دیکھا جائے گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو کہ سرگرم ہے، نواز شریف صاحب نے ٹاسک دے دیا ہے شہباز شریف صاحب کو تمام سیاسی جماعتوں سے رابطہ کریں اور انہیں انوائٹ کریں یا ان کے پاس چل کے جائیں اور انہیں اپنے ساتھ ملائیں اور اپنی حکومت بنائیں، نون لیگ کی حکومت ہو جس میں تمام باقی اتحادی جماعتیں بھی شامل ہوں۔ اسی کے ساتھ ساتھ زرداری صاحب بھی سرگرم ہے، زرداری صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنی حکومت بنائیں، لیکن جو آزاد امیدوار ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں اس کے اوپر ابھی تک کوئی ایسی جو ہے نا وہ ان کے سٹیٹمنٹ نہیں آئی کہ یا کوئی ایسا بتایا جا سکے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں اور فیوچر میں وہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو اس کے اوپر مزید جو بھی اپڈیٹ ہوگی ناظرین ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تو پاکستان جو تحریک انصاف ہے جس کا مکو ٹھپ دیا گیا تھا، مجھے لگ یہ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کچھ عرصے کے بعد وہی جماعت دوبارہ میدان میں اکثریت کے ساتھ واپس آ جائے، اور جو پاکستان کے اندر جن جماعتوں کے اوپر ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ پابندیاں لگتی ہیں، کچھ عرصے کے بعد وہ پابندیاں ہٹ جاتی ہیں اور وہ اقتدار کی کرسی کے اوپر براجمان ہو جاتے ہیں، تو پاکستان میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ لیکن جو کچھ بھی ہو، ڈالر کو نیچے آنا چاہیے، مہنگائی کو نیچے آنا چاہیے، جو ہمارے روزمرہ کی ضروریات کی چیزیں ہیں وہ سستی ہونی چاہیے، خاص طور پہ جو بجلی کے بلوں کے اندر بہت زیادہ اضافے کیے گئے ہیں وہ واپس ہونے چاہیے، اور پاکستان میں جو کرپشن ہے اس کا صفایا ہونا چاہیے، کیونکہ یہ کرپشن پاکستان کے اداروں کو دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے، اس سے چھٹکارا بڑا ضروری ہے۔ پاکستان میں ایجوکیشن بہت ضروری ہے، ایجوکیشن جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، ایجوکیشن کا سسٹم اتنا بگڑ چکا ہے کہ اس کو سنبھالنے کے لیے بڑا ٹائم چاہیے، اور ہمارے اداروں کو فیصلہ کرنا ہوگا، ہمارے جو حکمران جو بھی بنتا ہے اس کو یہ سخت قسم کے ڈیسیجن لینے ہوں گے، اور اسی طرح ہیلتھ کے اوپر جو ہے نا کام کرنے کی ضرورت ہے، اور پاکستان کا جو نظام انصاف ہے یہ بنیادی چیز ہے کہ نظام انصاف کو بہتر سے بہتر بنانا ہوگا۔ تو اسی کے ساتھ اپنے عثمان چودھری کو اجازت دیجیے گا، نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔